बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ये अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आली साहबी अल्फ़ मरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाई और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के फजल और करम से आज फिर मुझे मौका मिला तो मैं एक वीडियो पेश कर रहा हूँ। दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला आपको और हमें इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि एक मुत्तकी और परहेज़गार शख्स के जनाजे में शरीक हुआ। उसे बसरा के कब्रिस्तान में दफन किया गया। तदफीन के बाद लोग अपने अपने घरों को चले गए और मैं करीबी जंगल की तरफ चला गया। वहाँ अल्लाह तबारक ताला की कुदरत में गौर व फिक्र करता रहा। एक जगह घने दरख्त थे। मैंने जब बगौर देखा तो उन घने दरख्तों के पीछे एक गार नज़र आया। मैंने अपने दिल में कहा शायद ये गार लुटेरों और डाकुओं की कमीन गाह है। चुनांचे जब मैं उस गार के करीब गया तो क्या देखता हूँ कि वहाँ एक नूरानी चेहरे वाला एक हसीन नौजवान एक जुब्बा पहने बड़े खुशू व खुजू के साथ महवे इबादत है। मैं इसके करीब जाकर बैठ गया। उस नौजवान ने रुकू सुजूद के बाद सलाम फेरा और मेरी जानब मतवज्जो हुआ। मैंने सलाम किया, उसने जवाब दिया। मैंने पूछा, ए मेरे भाई, तुम कहाँ के रहने वाले हो? वो नौजवान कहने लगा, मैं मुल्क शाम का रिहायशी हूँ। और मैंने पूछा, तुम शाम से बसरा किस मकसद के लिए आए हो? उस नौजवान ने जवाब दिया, मैंने सुना था कि बसरा और इसके करीब इलाकों में आबदीन और ज़ाहिदीन उलमा इकराम बहुत ज़्यादा हैं और मैं शाम से बसरा सिर्फ़ इसी मकसद के लिए आया ताकि उन औलिया इकराम से फैज़ हासिल कर सकूं, उनसे इल्म व अमल सीखूं। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मैंने उससे मज़ीद पूछा, ए बंदा खुदा, तुम्हारे खाने पीने का क्या इंतज़ाम किस तरह होता है? यहाँ जंगल में तुम्हें खाना कैसे मुयस्सर होता है? नौजवान ने जवाब दिया, भूख लगती है तो दरख्तों के पत्ते खा लेता हूँ और जब प्यास महसूस होती है तो जंगल में मौजूद तालाबों से पानी पी लेता हूँ। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह ने फरमाया, ए नौजवान, मेरी ख्वाहिश है मैं तुम्हें आटे की उम्दा 2 रोटियाँ पेश कर दिया करूँ ताकि तुम उनको खाकर इबादत के लिए ताकत हासिल कर सको। ये सुनकर नौजवान कहने लगा, ऐसी बातें छोड़िए, मैंने कई सालों से खाना नहीं खाया और पत्ते खाकर ही गुजारा कर रहा हूँ। हज़रत बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, ए मेरे भाई, अगर तू हमारे खाने को कबूल कर लोगे तो हमारी खुशकिस्मती होगी। तुम हमारी तरफ से कुछ न कुछ कबूल कर लो ताकि हमें बरकतें नसीब हो जाएं। वो नौजवान कहने लगा, अच्छा, अगर आप ज़िद हैं तो जो कि बग़ैर छनी हुई आटे की 2 रोटियाँ और सालन की जगह नमक लाइएगा। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि फिर मैं उस नौजवान के पास से चला आया और जो कि बग़ैर छने आटे की 2 रोटियां पकवाईं, उन पर नमक रखा और वापस उस जंगल की तरफ चल दिया। जब मैं गार के करीब पहुंचा तो मैंने वहां का मंजर देखकर हैरान और परेशान हो गया। मैंने देखा कि एक खूनख्वार शेर गार के धाने पर बैठा हुआ है। मैंने दिल में सोचा, कहीं इस खूनख्वार शेर ने उस नौजवान का काम तमाम ना कर दिया हो। मैं बहुत परेशान हो गया। फिर एक ऊंची जगह पर चढ़कर गार का अंदरूनी मंजर मुलाहिज़ा किया तो मुझे ये देखकर बड़ी खुशी हुई, अल्हम्दुलिल्लाह वो नौजवान सही व सालम इबादत में मसरूफ़ है। हज़रत बसरी रहमतुल्लाह ने बुलंद आवाज़ से उससे पुकारा, ऐ मेरे भाई, तुझे क्या हो गया है कि तूने अपने पास के हालात से तू बेखबर है? शायद इबादत इलाही में की मशगूलियत की वजह से तुझे बाहर के हालात से की खबर नहीं। मेरी आवाज़ सुनकर उस नौजवान ने गार में तकफीर की और सलाम फेरने के बाद कहने लगा, ए अल्लाह के बंदे, आपने ऐसी क्या चीज़ देख ली है जिसकी वजह से इतने परेशान हो गए? मैंने कहा, वो देखो, गार के दाने पर एक खूनख्वार शेर घात लगाए बैठा हुआ है। ऐसा लगता है कि वह अभी हमला कर देगा।
اس نوجوان نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ کے بندے، اگر آپ اس ذات سے ڈرتے ہیں جس نے شیر کو پیدا کیا تو آپ کے لیے بہت بہتر تھا۔ پھر وہ نوجوان نے شیر کی طرف توجہ کی اور کہا، اے درندے، بے شک تو اللہ کے کتوں میں سے ایک کتا ہے۔ اگر تجھے بارگاہ الہی خداوندی سے حکم ملا ہے تو مجھ کو کسی نقصان پہنچائے تو مجھے کوئی نقصان پہنچائے تو میں تجھے روکنے کی قدرت نہیں رکھتا۔ اگر تجھے اللہ کی طرف سے حکم نہیں ملا تو پھر مجھے تیرا کوئی خوف نہیں۔ پھر تیری بہتری اس میں ہے کہ تو یہاں سے چلا جا، خواہ مخواہ میری اور میرے بھائی کی ملاقات میں رکاوٹ ڈال رہا ہے۔ ابھی اس نیک خسرت نوجوان نے اپنی بات مکمل نہیں کی تھی کہ وہ شیر دہاڑنے لگا اور دم ہلاتا ہوا وہاں سے اس طرح بھاگا جیسے اس نے اپنا شکار دیکھ لیا۔ جب شیر وہاں سے چلا گیا تو میں نوجوان کے پاس گیا اور یہ کہتے ہوئے کہ دونوں روٹیاں اس نوجوان کے سامنے رکھ دیں کہ اے میرے دوست، جو چیز تو نے طلب کی تھی وہ حاضر ہے۔ اس نے روٹیاں لیں اور حیرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ پھر وہ رونے لگا، روتے روتے اس کی ہچکیاں بند گئیں۔ پھر اس نے روٹیاں نیچے رکھ دیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اے میرے پاک پروردگار، میں تجھے عرش عظیم کا واسطہ دے کر التجا کرتا ہوں کہ اگر تیری بارگاہ میں میرا کچھ مرتبہ اور مقام ہے اور میں تیری بارگاہ میں مردود نہیں ہوں تو اے میرے اللہ، مجھے اپنے قرب خاص میں بلا لے اور میری روح ابھی قبض کر لے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرماتے ہیں کہ ابھی اس نوجوان نے دعا مکمل نہیں کی تھی کہ وہ فوراً اس کی بے قرار روح اس دنیاوی زندگی کی قید سے آزاد ہو کر عالم بالا کی طرف پرواز کر گئی۔ میں واپس اپنے علاقے میں آیا اور چند متقی اور پرہیزگار لوگوں کو جمع کیا تاکہ اس نوجوان کی تجویز اور تکفین کر سکیں۔ میں اپنے ان ساتھیوں کو لے کر غار کی طرف چل دیا۔ جب ہم وہاں پہنچے تو دیکھا کہ غار میں کوئی موجود نہیں ہے۔ جس خوش نصیب نوجوان کی لاش کو میں ابھی چھوڑ کر گیا تھا، اب وہاں اس کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ میں بہت حیران اور پریشان ہوا کہ آخر اس کی لاش کہاں غائب ہو گئی۔ اچانک ایک غیبی آواز آئی، ایک غیبی آواز سنائی دی۔ کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا، اے ابو سعید، اپنے رفقا سے کہو کہ واپس چلے جائیں، اب اس نوجوان کی لاش کبھی نہیں ملے گی کیونکہ اس کی لاش کو یہاں سے اٹھا لیا گیا ہے۔ سبحان اللہ! کسی نے کیا خوب کہا ہے اور لکھا ہے، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا، کوئی جان لینے کو دلہن بن کر قضا آئی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں اور بچوں، السلام علیکم۔ روزانہ میں اسی طرح سے یہ ویڈیوز پیش کرتا ہوں تاکہ اگر کوئی خوش نصیب اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دے اور وہ یہ میری ویڈیوز پڑھے اور دیکھے، اللہ کی قدرت کا مشاہدہ کرے۔ اس میں سارے مشاہدات ہیں کہ کس طرح سے بندہ جب اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ اس کو دنیاوی زندگی میں بھی اس کو پیار محبت سے رکھتا ہے، اور جب وہ یہاں سے چلا جاتا ہے، اس کی روح اللہ کے پاس پہنچ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کس طرح سے اس کا سارا سامان کرتا ہے۔ اس کو کسی کی محتاجی کی ضرورت نہیں پڑتی کہ لوگ اسے مرنے کے بعد سنبھالیں۔ دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ ہماری قسمت بھی اچھی کرے اور دونوں جہان اچھے کرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پہ چلنے والا بنا دے۔ تو میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ چلو ابھی چلتے ہیں۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و آلہ اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ نے چاہا تو میں کل پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔